अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, फिट और फाइन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं कैसे बेहतर हो रही हूँ, मेरी हेल्थ कैसे अच्छी हो रही है, ये मैं आपको इंशाल्लाह आज की वीडियो में भी डिटेल से थोड़ा सा बताऊँगी और आपको गाइड करूँगी कि जो कोई मेरी तरह प्रॉब्लम फेस कर रहा है हेल्थ को लेकर, वो इस तरह कर सकता है। अच्छा, सुबह उठते जो है ना मैंने क्लीनिंग वगैरह शुरू कर दी थी, क्योंकि सारे काम जो है ना वो मेरे बाद में करती हूँ, लेकिन पहले जो सहन होता है ना वो मुझे साफ़ चाहिए होता है ताकि मुझे काम करने में मज़ा आए। क्योंकि इस सहन के कुछ 3600 चक्कर जो है ना मैं सारे टाइम में लगाती हूँ। किचन से कमरा है, कमरे से इधर इधर उधर जो है ना सारा कुछ जो है ना मेरा सहन से गुजर के जाता है। खैर, इधर जो है ना जितनी मेहनत से मैं सफाई कर रही थी, इस मेहनत के ऊपर पानी कैसे फिरता है ये भी मैं आपको आज वीडियो में बताऊंगी। आगे चल के आप देखिएगा कैसे जो है ना सारी मेहनत पे पानी फिरता है। आपने देखा होगा मेरा सहन कितना कोई बड़ा आएगा, तो मुझे झाड़ू मारते मारते भी जो है ना अच्छा खासा टाइम लग जाता है और मेरी अच्छी खासी एनर्जी वेस्ट हो जाती है। और ये देखें कि जैसी जो है ना मैं क्लीनिंग करके किचन में गई हूँ और किचन से जैसी मैं बाहर आई हूँ तो ये कुछ सूरत हाल थी मेरे घर की। जैसी हवा चली है और पत्ते ही पत्ते ही पत्ते ही पत्ते, हर जगह पर जो है ना पत्ते ही पत्ते ही थे। खैर, आज बहुत ज़्यादा थकावट फील हो रही थी, समझ नहीं आ रहा था कैसे करूँगी, क्या होगा, कैसे मैं क्लीनिंग करूँ, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। खैर, दोबारा से झाड़ू उठाई और शुरू हो गई थी कि चलो झाड़ू झाड़ू मार लेते हैं। कपड़े धोने थे, लेकिन कपड़े धोने की जो है ना इतनी ज़्यादा भी हिम्मत नहीं आई थी कि मैं कपड़े धो लूँ। और दोबारा से सफाई वगैरह की और इधर जो है ना मैंने आलू वगैरह कटिंग करना शुरू कर दिए थे। और इधर जो है ना मेरे हस्बैंड साहब ने ना गाजर का जूस पिलाना शुरू किया हुआ है मुझे आजकल। और इतना ज़्यादा पिलाते हैं ना कि दिन में कम से कम 3 या 4 गिलास। उनका दिल है कि एक दिन में जो है ना मेरी जितनी भी ब्लड की कमी है ना वो पूरी हो जाए और जितने भी मेरे हेल्थ के इश्यूज़ हैं ना वो एक दिन के अंदर ही ना सारे के सारे सॉल्व हो जाए। और इधर जो है ना वो सर पे खड़े होकर मुझे पिला रहे होते हैं बना बना के ना। और मजाल है, वो कहते हैं एक ड्रॉप भी जो है ना वो गिलास में नहीं बचना चाहिए। और ये वाला जो जूस था ये सिर्फ और सिर्फ कैरेट का था। और इन्होंने मतलब एक हिसाब रखा हुआ है कि 1 kg कैरेट का जूस कम से कम जो है ना 1 kg में आई थिंक 2 गिलास तो निकल ही आते हैं। तो ये वाली जो गाजर थी ना, ये 1 किलो के करीब गाजर लेकर आए थे, तो इसमें से जो है ना कम से कम 1 गिलास जो मैं पहले पी चुकी थी और ये उन्होंने मुझे दोबारा दिया था कि ये भी तुम पियो। और ये वो डाइट है जो कि खुद मेरे हस्बैंड साहब ने बनाई है। यूट्यूब या गूगल पर सर्च करके ये सारी डाइट जो है ना उन्होंने एक पेज पे लिखी हुई है कि क्या और कब और कितनी मिकदार में देना, वो सब जो है ना उस लिहाज से मुझे दे दें। और जैसे वो मेरे सर पे से आगे पीछे होते हैं ना, मैं फटाफट से नींबू निचोड़ लेती हूँ, काली मिर्चें मिला लेती हूँ, नमक मिला लेती हूँ, इसको एक ड्रिंक की तरह जो है ना बना लेती हूँ। खैर, आज जो है ना बच्चे भी इनके पापा के काबू में आ गए थे। इन्होंने कहा आज जो है ना मैं इनको भी ट्राई करवाता हूँ। मैंने कहा जी कोशिश कर लो। इधर जो है ना मैं पका रही थी आलू मेथी, जो कि मुझे पसंद तो नहीं था, लेकिन हरी सब्जी जो है ना वो डॉक्टर ने भी रिकमेंड की और मेरे हस्बैंड साहब ने जो मेरी डाइट प्लान की है उसमें जो है ना हरी सब्जी भी इंक्लूड है। तो वो तो फिर आप खानी ही खानी, क्योंकि मना नहीं कर सकती, क्योंकि उनकी तरफ से सख्त मुझे जो ना धमकी मिली है कि अगर तुमने खाने पीने में या तुमने कोई भी डंडी मारी ना कि खाना पीना तुमने टाइम से ना किया, कि जो कुछ भी इस तरह से हुआ ना, तो तुम्हारी और मेरी बहुत ख़तरनाक वाली लड़ाई हो जाएगी। और मैं डरती हूँ लड़ाई से कि लड़ाई ना हो जाए, तो इस वजह से जो है ना मैं ये पी रही थी। अच्छा, कल जो है ना वो करेले ले आए थे। उन्हें ना पता लगा जी करेले का जूस जो होता है ना वो अंदर के आपकी जो बॉडी में कुछ जो रसीम या जम्स हो रहे होते हैं ना वो मार देता है। तो वो करेले ले आए कि मैं इसका जूस बना के दूंगा। तो वो ना उन्होंने जूस बनाया, आई थिंक पहले एक करेले का जो ना उन्होंने जूस बनाया था, तो वो मेरे पास लेकर आए। मैंने कहा मेरी बात सुनो, मेरा सूटकेस ला दो, 4-5 कपड़े इसमें डाल दो, मैं वैसे चली जाती हूँ, मुझसे लड़ाई कर लो जो भी कर लो, ये मैंने नहीं पीना। तो वो समझ गए थे कि ये वाकई ये ना पीने नहीं होगा। मैंने कहा आप एक दफ़ा टेस्ट कर लो, अगर आप इसको पी लोगे ना तो फिर मैं भी पी लूँगी। लेकिन खैर वो उनसे भी नहीं पिया गया था, मैंने फिर क्या पीना था। तो ये कुछ जो है ना सूरत हाल आजकल मेरे साथ चल रही हैगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनकी सख्ती से ही सही, लेकिन मेरी तबीयत बहुत बेहतर हो रही है, मुझे बहुत अच्छा फील होता है। अब मेरी सांस नहीं फूलती, मैं जल्दी थकती नहीं हूँ, तो मुझे अपने अंदर ना एक एनर्जी सी महसूस होती है हर टाइम। और मौसम जिस तरह चेंज हो रहा है ना, आहिस्ता आहिस्ता करके मैं तो ठीक हो रही हूँ, बच्चे जो है ना बीमार हो रहे हैं। चप्पल पहन के हुसैन, बच्चे जो है ना वो एक एक करके बीमार हो रहे हैं। अभी रात की ही बात है, हसन जो है ना सारी रात नहीं सोया, उसके ना गला बिल्कुल बंद हो गया था और मिट्टी की वजह से उसके गले में कहीं मिट्टी गई ना, तो गला जो है ना उसका बिल्कुल जाम हो गया और वो बात तक नहीं कर पा रहा, उसको सांस लेने में भी बड़ा मसला हो रहेगा। और एक मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर है, तहसीन सिस्टर हैंगी, उनका भी चैनल है कुकिंग का, बड़ी मज़े की वो कुकिंग करती हैंगी। तो वो ना अक्सर मुझे जब भी वो मेरी वीडियो वॉच करती हैं ना तो मुझे अक्सर कहती हैं कि सिस्टर मेरी प्यारी बहन, ये हैगा या है, ये क्या होता है, ये कौन सी लैंग्वेज है, आप हैगा क्यों बोलती हैं? तो मैंने उनको बार बार बताया भी है कि मैं इसलिए बोलती हूँ कि मैं पहले मतलब वैसे मैं पंजाबी स्पीकिंग हूँ, मेरे अब्बू भी पंजाबी हैं, अम्मी भी पंजाबी हैं, लेकिन जो है ना मैं कराची में रही हूँ तो वहाँ तो आपको पता है टोटली उर्दू स्पीकिंग ही है। तो वो ज़िंदगी के 22
22 سالوں میں میں نے اردو ہی بولی, اردو ہی جو ہے نا وہ سارا لینگویج ہی ٹوٹل اردو تھی. امی ابو پنجابی میں بات کرتے تھے لیکن ہم جو بہن بھائی ہیں وہ اردو میں ہی بات کرتے تھے. ہمیں پنجابی سمجھ میں تو آتی تھی لیکن ہم بول نہیں سکتے تھے, مطلب ہمیں بولنا نہیں آتی تھی. لیکن جیسے میں شادی ہو کے پنجاب میں آئی تو وہ ماحول وہ سارا کچھ اس طرح سے ہوا کہ اب مجھے جو ہے نا پنجابی بولنا بھی آتی ہے اور سمجھ میں بھی آتی ہے, لیکن وہ دو لینگویج جو ہے نا وہ مکس اپ ہو گئی. تو اس وجہ سے جو ہے نا میری لینگویج خراب ہو گئی تھوڑی سی, اور میری ہی نہیں میرے حسن کی بھی جو ہے نا وہ بہت حد تک جو ہے نا حسن کی اور میری لینگویج ایک دم بالکل سیم ٹو سیم ہے گی. وہ بھی ایسے ہی کرتا ہے کہ ڈنڈی مار دیتا ہے لفظوں میں. تو باقی جو چھوٹے بچے ہیں نا وہ پنجابی نہیں بولتے, لیکن میں جو ہے نا وہ بول جاتی ہوں. حسن اور میں جو ہے نا ہم دونوں آپس میں بولتے ہیں. تو یہ کچھ اس طرح کا مسئلہ ہے گا. تو ادھر جو ہے نا میں آلو میتھی بنا رہی تھی, اور ایک اور میری کسی سسٹر نے مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کی جو میں نے ٹوئنز جو میرے بچے ہیں ان کی جو ہے نا میں نے ایک پوسٹ لگائی تھی, تب انہوں نے مجھ سے جو ہے نا پھر پوچھا تھا کہ آپ کے جو ٹوئنز بچے ہیں کیا آپ نے کوئی وظیفہ کیا تھا, یہ نیچرل ہے. تو بھئی یہ جو ہے نا میرے ٹوئنز بچے یہ نیچرل ہیں, میں نے کوئی وظیفہ یا کچھ بھی نہیں کیا تھا. میں وظیفوں پہ بالکل یقین رکھتی ہوں, میں 200% وظیفوں پہ یقین رکھتی ہوں, اور میں بہت سارے کرتی بھی تھی. مطلب کسی بھی کام کے لیے ہوتا ہے نا کہ آپ کا کوئی کام رکا ہوا, کوئی کام نہیں ہو رہا یا کچھ بھی ہو, تو میں وظیفے کرتی بھی تھی اور میرا پورا یقین بھی ہے. کیونکہ میں اور میرے ہسبینڈ جو ہے نا وظیفے بہت زیادہ کرتے تھے کسی بھی چیز کے لیے نا, تو ہمارے وظیفے جو ہے نا الحمدللہ پورے بھی ہوتے تھے, کیونکہ ہم وہ ایک اچھے کام کے لیے کرتے تھے. ہم نے کبھی کوئی اس طرح کی چیزوں کے لیے آپ کو پتہ ہے وہ نہیں کیا, لیکن اچھے کام کے لیے جب ہم نے وظیفہ کیا وہ ہمارا وظیفہ جو ہے نا وہ پورا ہوا بھی. تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کروں گی کہ ہم کون سا وظیفہ کرتے تھے. تو جو ہمارا ہر وظیفہ جو ہے نا ہمارا ہر کام جو ہے نا وہ سیدھا ہوتا تھا, ہمیں سمجھ میں آ جاتا تھا کہ یہ چیز جو ہے نا ہماری ٹھیک ہے, یہ ہم ٹھیک کر رہے ہیں یہ کام. تو الحمدللہ جو ٹوئنز بچے ہیں, جڑواں بچے ہیں, وہ اللہ پاک کی طرف سے میرے لیے تو وہ نعمت بھی ہے اور رحمت بھی ہے. ماشاءاللہ بیٹا اور بیٹی وہ دونوں جو ہے نا ٹوئنز ہیں گے. اور تو وہ میں نے کوئی ٹریٹمنٹ نہیں کروایا, نہ کوئی وظیفہ کیا, نہ آپ کو کوئی ڈاکٹر ایسی میڈیسن دے سکتی ہے کہ آپ کے جو بچے ہیں نا وہ جڑواں ہو جائے. جن کو جڑواں کا شوق ہے نا, بہت ساری لیڈیز ہوتی ہیں ان کو ہوتا ہے کہ ہمارے جو ہے نا ٹوئنز بچے ہو جائیں, تو اس کے لیے وہ جب بھی کسی کے بچے دیکھتی ہیں نا ٹوئنز ہیں, وہ ان سے لازمی پوچھتی ہیں کہ آپ نے کوئی ٹریٹمنٹ کروایا یا آپ نے کوئی میڈیسن یوز کی, کوئی وظیفہ کیا, کوئی اس طرح کی چیز. تو نہیں بھائی, ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا ابھی تک. میری نظر مطلب جہاں تک میری خیال ہے یا جہاں تک میری نالج ہے وہاں تک میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ابھی تک ایسی کوئی جو ہے نا وہ تحقیق یا کوئی دوائی پیدا نہیں ہوئی جس کے ذریعے جو ہے نا آپ کے بچے جڑواں ہو سکیں. یہ سب جو ہے نا اللہ پاک کے کام ہے, اللہ پاک ہی دیتا ہے. اور میں بھی اپنے ٹائم پہ سوچتی تھی کہ جڑواں بچے جو ہے نا وہ پتہ نہیں کون لوگ ہوتے ہیں, کوئی اسپیشل لوگ ہوتے ہیں جن کے بچے جو جڑواں ہوتے ہیں گے. باقی مجھے یہ نہیں پتا تھا, یہ اللہ پاک کے کام ہیں گے. اور میں خود بھی جو ہے نا 9 منتھ جب تک میں نے بچے اپنے ہاتھوں میں نہیں دیکھے تب تک مجھے یقین نہیں تھا کہ میرے جڑواں ہی ہونے ہیں. تو یہ اللہ پاک کی دین ہے. اللہ پاک جتنے بھی بے اولاد میرے بہن بھائی ہیں, اللہ پاک سب کو نیک صالح اولاد دے. میری بہت پیاری میری 2-3 دوستیں جن کے اولاد نہیں ہیں, 6-6 سال ہو گئے ان کی شادیوں کو. ان کے لیے میں بہت ساری دعائیں کرتی ہوں, اللہ پاک ان کو نیک اور صالح زندگی والی اولاد دے, آمین. اور ادھر جو ہے نا بس بچوں نے ہسبینڈ کے ساتھ نماز ادا کی. ہسبینڈ نماز پڑھ کے آ گئے, بچے نا تنگ کرتے کہ آپ ہمیں لے کے نہیں جاتے حسن حسین. پھر انہوں نے گھر میں دوبارہ سے بچوں کے ساتھ نماز پڑھی تاکہ وہ بھی پڑھ لیں. بچوں کو پھر ہم نے سلا لیا تھا. اور ادھر جو ہے نا میرے ہسبینڈ کا موڈ ہو گیا کہ فرائز بناؤ, تو میں نے فٹافٹ سے ان کے لیے کرسپی سے فرائز بنائے. اور اس کے بعد میرے ہسبینڈ اور میں نے مل کے جو ہے نا عشاء کی نماز ادا کی, کیونکہ کافی لیٹ ہو گیا تھا. تو ہم نے جو ہے نا گھر میں ہی عشاء کی نماز ادا کی, اور پھر ہماری رات کی روٹین جو ہے نا ختم ہو گئی. پھر ہم بھی جا کے سو گئے. اللہ حافظ.